अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में तीन चार अहम खबरें आपके सामने शेयर करनी है। एक तो ये है कि पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि अफगान मुहाजिरीन और दीगर जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम है उनको मुल्क से फारिग किया जाएगा, उनको मुल्क से निकाला जाएगा। एपेक्स कमेटी का एक अहम तरीन इजलास हुआ है। अहम तरीन इजलास में क्या क्या फैसले किए गए हैं, तमाम तर तफसीलात जो है वो आपके सामने रखेंगे इस वीडियो में। इसके साथ साथ और खबरें हैं जिसमें खास तौर पर आर्मी चीफ की तरफ से एक भारत को पैगाम दिया गया है। भारत को न सिर्फ पैगाम दिया गया बल्कि एक जो है वो डट कर मुकाबला करने के हवाले से भी कुछ बातें हुई हैं। इस इजलास में क्या पैगाम है वो भी आपके सामने रखेंगे। बाकी एक और खबर है खासतौर पर ये भी भारत से कि एक जो है वायरस है जो कि इंतहाई खतरनाक वायरस है। निपा करके नाम है इसका और ये भारत में बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। खदशा ज़ाहिर किया है जो पाकिस्तान में माहिरीन हैं उनकी तरफ से कि ये भारत से पाकिस्तान में दाखिल हो सकता है। क्या कुछ इकदाम करने की ज़रूरत है, किस तरह फैलेगा, उसके अलामात क्या हो सकती हैं, बचाव किस तरह हो सकता है, उसकी तफसीलात भी इसके आपके सामने रखेंगे। दूसरा ये है कि वर्ल्ड कप के जो है वो वार्म अप मैचेस हो रहे हैं और पाकिस्तान की और उसके बाद फिर आज ऑस्ट्रेलिया की टीम का मुकाबला जब आप वीडियो देख रहे होंगे तकरीबन हो चुका होगा। लेकिन वहाँ के जो इंतजाम हैं उनकी कलई खुल गई है। जो इंतजाम हैं वो ना होने के बराबर है। ना सिर्फ कुर्सियाँ बल्कि और भी जो ऐसी चीज़ें हैं जो कि वर्ल्ड कप मैच के दौरान जो तज़ीन व आराइश की जाती है, स्टेडियम की बनावट की जाती है, उनकी खूबसूरती और सफाई सुथराई की जाती है, वो ना होने के बराबर है। एक शहरी ने ना सिर्फ भारतीय इस इंतजाम के जो कि हैदराबाद के क्रिकेट स्टेडियम के उनका पोल खोला है बल्कि तफसील के साथ वजाहत के साथ जो है वो कुछ चीज़ें भी सामने रखी हैं जिसमें उन्होंने ऑस्ट्रेलिया वर्सेस जो पाकिस्तान का जो मैच था उसके टिकट के साथ उसने जो है वो तस्वीरें शेयर की हैं। जो तस्वीरें हैं, जो फोटोज़ हैं वो यानी कि मुख्तलिफ जो कौवे परिंदे जो बीट मारते हैं वो कुर्सियों के ऊपर मौजूद है। ना उनको धोया गया, ना साफ किया गया, झाड़ू सफाई सुथराई बिल्कुल नहीं की गई। अच्छा, उनके जब उन्होंने ये चीज़ शेयर की थी तो फिर मुख्तलिफ भारतीय जो मौजूद थे उन्होंने ना सिर्फ इसके ऊपर तनकीद की थी बल्कि इसको ये बताया था कि आप जो इस तरह की तस्वीरें और जो वीडियोस वायरल कर रहे हैं ये पुरानी है। तो उसने टिकट के साथ, जो कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा, टिकट के साथ आज की डेट और तारीख के साथ उसने वो तस्वीर वायरल की है, पब्लिक की है सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर कि देखें जी भारत में किस तरह के इकदाम हैं। एक आलमी मुकाबला हो रहा है क्रिकेट का, दुनिया भर से टीमें वहाँ मौजूद हैं, मुख्तलिफ ऑफिशियल्स मौजूद हैं, शायकीन क्रिकेट वहाँ पर आ रहे हैं। तो इस तरह का जो इंतजाम है ना सिर्फ हैदराबाद बल्कि दीगर क्रिकेट स्टेडियम्स के अंदर भी इस तरह की सूरत हाल है। तो ये फौरी तौर पर एक्शन भी लेना चाहिए। वहाँ के जो स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं वो भी इस बात पे खदशे का इजहार करेंगे। देखिए जी क्या तमाशा लगा के रखा है कि जहाँ अरबों रुपए आप कमाएंगे लेकिन सफाई सुथराई के जो इंतजाम हैं वो इंतहाई नाकिस हैं, उनके ऊपर तो कोई तवज्जो नहीं दी गई। दूसरा हम अगर आगे बढ़ें वायरस की, जिस तरह मैं आपसे बात कर रहा था कि भारत से जो एक भारत के अंदर जो एक फैलने वाला वायरस है उसको नाम दिया गया निपाह। अब निपाह जो वायरस है उसकी बताया गया है कि पाकिस्तान के अंदर भी मुमकिन तौर पर इसका फैलाव हो सकता है। ये फैल सकता है ना सिर्फ जानवरों में बल्कि इंसानों में भी फैल सकता है। उसमें बताया गया कि जो तबाह कुन जो निपाह नामी वायरस है ये जो है वो उसके हवाले से खासतौर पर एक अलर्ट भी जारी किया गया महकमा सेहत और मुख्तलिफ इदारों की जानब से। और न सिर्फ हिदायतनामा जारी किया गया है बल्कि महफूज बनाने के लिए भी इकदाम करने के हवाले से पैगाम दिए गए हैं मुख्तलिफ ऑफिशियल्स और मुख्तलिफ इदारों को। बताया गया है कि निपाह वायरस जो है न सिर्फ जानवरों को जानवरों से बल्कि इंसानों को जानवरों से और फिर इंसानों को इंसानों से भी ये वायरस जो है मुंतकिल हो सकता है। तो ना सिर्फ ये इंतहाई ख़तरनाक है बल्कि लोगों की ज़िंदगियां भी ख़राब कर सकता है क्योंकि तेज़ बुखार, मतली, उल्टी और उसके साथ साथ वोमिटिंग के साथ साथ जिसमें दर्द और शदीद तकलीफ इस वायरस के बाद महसूस होती है। तो ये जानवरों से इंसानों में और इंसानों में भी ये फैल सकता है। तो इसलिए हिफाजती इकदाम करने के हवाले से पाकिस्तान में भी बाकायदा तौर पर इसका अलर्ट जारी किया गया। बताया गया है जो कि मुख्तलिफ न्यूज़ इदारे हैं वो बताते हैं कि भारत के मुख्तलिफ इलाकों में ये तेज़ी से ना फैल रहा है बल्कि अपने पंजे गाड़ चुका है। लोगों को शदीद इस वायरस से जो है वो परेशानी का सामना है। अच्छा, आज जिस तरह एपेक्स कमेटी में एक इजलास हुआ, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने डॉक्टर अल्लामा इकबाल का एक शेर पढ़कर सुनाया। न सिर्फ वो शेर लोगों को चुभा है, उससे काफ़ी लोगों को तकलीफ भी हो रही है। शेर कुछ यूँ था कि ना समझोगे तो मिट जाओगे, ऐ भारत, ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तान भी ना होगी दास्तानों में। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि आर्मी चीफ जो जनरल आसिम मुनीर साहब है उनकी तरफ से ये
شیر ان کے سامنے رکھا گیا ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان میں مختلف جو تحقیقاتی ادارے ہیں وہ اس بات کی کھوج لگاتے ہیں، اس بات کا سراغ لگاتے ہیں اور اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ پاکستان میں مختلف جو دہشت گردی کی وارداتیں ہوتی ہیں اس میں کہیں نہ کہیں جو ہے وہ بھارت کا ہاتھ ملوث ہوتا ہے۔ بھارت اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے، اپنے براہ راست دہشت گردوں کے ذریعے یا مختلف ان کی جو ایجنسیز ہیں ان کے ذریعے پاکستان میں اس طرح کی وارداتیں کرواتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے جو ہے وہ ان کو پیغام دیا ہے اس شعر کے ذریعے کہ نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والوں، تمہاری داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ آرمی چیف کی طرف سے پیغام دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی، ریاست کی ریٹ قائم کرنے کے لیے ہم کسی بھی حد تک جائیں گے، اور ہم جو ہے ہر قسم کا چیلنج جو ہے قبول کر رہے ہیں اور اس کا ڈٹ کر جو ہے مقابلہ بھی کریں گے۔ یہ آرمی چیف کی طرف سے پیغام دیا گیا ہے، کیونکہ دہشت گردی کی جس طرح کی وارداتیں ہو رہی ہیں اس طرح آپ کو پتہ ہے نہ صرف لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں بلکہ فورسز کی جانیں بھی اس میں جو ہے وہ جا رہی ہیں۔ اچھا، دوسری طرف اسلام آباد میں بتا رہا تھا آپ کو، ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اور اجلاس میں جو غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی ہیں ان کو ملک بدر کرنے کا حتمی فیصلہ کیا گیا ہے کہ ان کو جو ڈپورٹ کیا جائے گا، اور یہ ڈیڈ لائن جو دی گئی ہے وہ 1 نومبر کی دی گئی ہے کہ 1 نومبر کو جو ہے وہ پاکستان سے جو تارک وطن ہیں، غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، مہاجرین ہیں، از خود آئے، قانونی طور پر آئے، کس طرح آئے، لیکن یہ اب ملک چھوڑ کے واپس چلے جائیں، یہ ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ خبر میں جو بتایا گیا ہے، جو تفصیلات سامنے آئی، جس میں بتایا گیا ہے کہ نگران جو وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ، ان کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، جس میں سول عسکری حکام اور حساس اداروں کے سربراہان، 4 صوبائی آئی جیز اور چیف سیکرٹری نے شرکت کی۔ اجلاس میں ملک کی مجموعی امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، اور ایپیکس کمیٹی نے نیشنل ایکشن پلان کے تحت پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو ملک بدر کرنے کا حتمی فیصلہ کیا گیا۔ نگران وزیر داخلہ نے بتایا کہ غیر قانونی طور پر غیر ملکیوں کو ملک بدر کرنے کی جو تاریخ دی گئی ہے، 31 اکتوبر کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ تمام غیر قانونی مقیم غیر ملکی اب اس تاریخ تک تمام اثاثے، یعنی کہ انہوں نے کوئی پراپرٹیز بنائی ہوئی ہیں تو وہ اثاثے فروخت کر دیں اور اپنے وطن واپس جانے کے وہ پابند ہوں گے۔ ڈیڈ لائن ختم ہونے پر تمام غیر ملکیوں کو ملک بدر کر دیا جائے گا، اور ان کی جو جائیداد ہے ان کو کرک کر دی جائیں گی، یعنی کہ ضبط کر لی جائیں گی۔ بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں صرف پروف آف رجسٹریشن کے حامل افغان مہاجرین کو جو ہے وہ سکونت کے حامل ہوں گے۔ افغان شہری قانونی طور پر جو ایک تذکرہ دیا جائے جو ڈیجیٹل ہوگا، ای تذکرہ کے نام سے، ان کا جو ہے اس پر جو وہ سفر کر سکیں گے۔ باقاعدہ قانونی ویزا کے حامل افغان شہریوں کو پاکستان میں سفر کرنے کی اہلیت ہوگی، ان کو اجازت دی جائے گی۔ پاکستان میں مقیم تمام غیر قانونی افغان مہاجرین شہریوں کو ممکنہ طور پر ڈیڈ لائن تک اپنے وطن واپس جو ہے وہ جانے کے لیے کہا گیا ہے کہ آپ لوگوں کو جانا ہوگا۔ فیصلے میں جو ہے مزید جو چیزیں بتائی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکی شہریوں کو 31 اکتوبر 2023 تک پاکستان چھوڑنے کے لیے ان کو خبردار کر دیا گیا ہے۔ بتایا گیا کہ 1 نومبر 2023 تک وفاقی اور صوبائی جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، تمام غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی گرفتاری اور جبری طور پر ان کو جو ہے وہ ان کی جو ملک بدری ہے اس کو یقینی بنانے کا جو ممکنہ اقدامات ہیں وہ کیے جائیں گے، اس کا حتمی طور پر فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ 10 اکتوبر 2023 میں پاکستان افغانستان بارڈر پر جو نقل و حرکت ہے اس کی کمپیوٹرائز شناختی کارڈ یعنی کہ ای تذکرہ کے ذریعے ہوگی، جب کہ 1 نومبر 2023 کو نقل و حرکت کی جو اجازت صرف پاسپورٹ اور ویزا پر ممکن ہوگی۔ دیگر تمام قسم کی دستاویزات سرحد پار سفر کرنے کے لیے جو غیر مؤثر اور غیر قانونی طور پر سمجھی جائیں گی۔ 1 نومبر 2023 سے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے کاروبار جائیدادیں ضبط کر لی جائیں گی، اور غیر قانونی طور پر کاروبار کرنے والے اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بھی بتایا گیا ہے کہ سخت سے سخت جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ 1 نومبر 2023 کے بعد پاکستان میں غیر قانونی طور پر رہائش پذیر غیر ملکیوں کو رہائش فراہم کرنے یا سہولت فراہم کرنے والے کسی بھی قسم کے جو پاکستانی شہری یا کمپنی کے جو خلاف ہوگی وہ کارروائی کی جائے گی۔ باقی دیگر جو انہوں نے کہا کہ مختلف جو ٹاسک فورس کے ادارے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور نہ صرف اسمگلنگ یعنی کہ افغان مہاجرین کوئی جرائم، اسمگلنگ اور دیگر جو غیر قانونی طور پر جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں جو بھی ملوث ہوں گے ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ گزشتہ روز بھی بتایا گیا تھا کہ جو نہ صرف اسمگلنگ بلکہ ان کی سہولت کاری میں اگر کوئی فورسز کے لوگ بھی ملوث ہیں تو ان کا بھی کورٹ مارشل کیا جائے گا۔ آج آپ کو پتہ ہے کہ ایک ڈی آئی جی صاحب ہیں ہمارے ایسٹ کے، انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی، اور کراچی میں سندھ کے شہری علاقے ہیں، خیبر پختونخوا یا اسلام آباد یا بلوچستان کے علاقے، دیکھیں جو مقامی جن کا ملک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پختون جو افغانستان سے تعلق رکھتے ہیں یا پاکستان ان کی
की शक्ल सूरत हुलिया चाल ढाल तकरीबन एक जैसी होती है, लेकिन ये है कि लोग तफरीक नहीं कर पाते। लेकिन जो मकामी लोग हैं, अफ़गान जो महाजरीन है या गैर मुल्की तौर पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम है, वो जुराइम बड़ी तेज़ी से करते हैं, और ना सिर्फ तेज़ी से करें बल्कि कई पकड़े भी जा रहे हैं। उनके बड़े बड़े नेटवर्क भी हालिया दिनों में पकड़े गए हैं, ना सिर्फ डॉलर की स्मगलिंग बल्कि दीगर जो गैर कानूनी जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें मुलविस पाए गए हैं। कत्ल गारतगिरी और दहशतगर्दी के साथ साथ दीगर यानी कि लूट घसूट और इसके अलावा लोगों की जानें भी ज़ाय कर रहे हैं, उनको तबाह कर रहे हैं, मार रहे हैं। तो इसलिए ये फैसला किया गया है कि उनको भेजा जाएगा। जो पाकिस्तान में रहने वाले पख्तून हैं उनके ऊपर चूँकि एक हुलिया चाल ढाल एक जैसा है, लेकिन वो उनका फ़ायदा उठाते हुए जो अफ़गान गैर कानूनी तौर पर मुकीम है वो फ़ायदा उठाते हैं। इसी वजह से लोग जो है वो उनको चकमा देने में भी कामयाब होते हैं। तो लेकिन अब हतमी फैसला कर लिया गया है, किसी को कानूनी दस्तावेजात या कानूनी तौर पर भी कोई चीज़ जारी की गई थी वो फैसला वापस लिया गया है, और अब कहा गया है कि 1 नवंबर से इनके खिलाफ भरपूर किस्म की कार्रवाई का आगाज़ किया जाएगा। मज़ीद जो भी अपडेट्स होंगी, खबरें होंगी, आपके सामने रखेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।